Assalamu alaikum, dear students. Our today's topic is Bangladesh democracy with chaos and military dictatorship. So it is class 12, subject political science. तो आज का हमारा टॉपिक है बांग्लादेश डेमोक्रेसी एंड मिलिट्री डिक्टेटरशिप। जैसा कि हम सबको मालूम है कि जब हिंदुस्तान का तकसीम हुआ 1947 में, तो उस वक्त ईस्ट बंगाल जिसको हम कहते हैं और आसाम के कुछ हिस्से पाकिस्तान के साथ ज्वाइन हो गए थे। इसी एरिया को ईस्ट पाकिस्तान के नाम से हम जानते थे और ये सब एरियाज 1971 तक पाकिस्तान के साथ रहे। इस एरिया के लोगों ने पाकिस्तान, वेस्टर्न पाकिस्तान की जो डोमिनेंस थी इसको अपोज किया, ख़ास तौर से जो वहाँ उस टाइम इम्पोजिशन ऑफ उर्दू लैंग्वेज थी इसकी भी मुखालफत की। और आज़ादी के बिल्कुल साथ साथ जल्दी ही वहाँ पे प्रोटेस्ट्स शुरू हो गए। प्रोटेस्ट्स क्यों शुरू हुए? उस सलूक के खिलाफ जो वहाँ पे बंगाली लैंग्वेज या उनके कल्चर के साथ किया जा रहा था, तो उसके अगेंस्ट वहाँ पे एहतजाजों का सिलसिला शुरू हुआ। और उन्होंने उनकी एक और डिमांड ये भी थी कि हमें पूरी तरह से पॉलिटिकल पावर में अपना जो हिस्सा बनता है वो हमें दिया जाए। इस प्रोटेस्ट का वहाँ पे जो पॉपुलर लीडर था, जो इसको लीड कर रहा था इस एजिटेशन को, जिसको हम शेख मुजीबुर रहमान के नाम से जानते थे, उसने वहाँ पे उस वक़्त ज़्यादा ऑटोनॉमी फॉर ईस्ट पाकिस्तान के लिए डिमांड की। और 1970 में शेख मुजीबुर रहमान की जो वहाँ पे पार्टी थी उस वक़्त अवामी लीग, इसने ईस्ट पाकिस्तान में सारी सीटें जीत ली और मेजॉरिटी हासिल की इन द कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान। लेकिन वेस्ट पाकिस्तान की जो लीडरशिप थी वो इससे कन्वीनियंस नहीं हुई और उस वक़्त वहाँ पे शेख मुजीबुर रहमान को जेल भी भेज दिया गया। पाकिस्तान में उस वक़्त जनरल याह्या खान की हुकूमत थी। उसने शेख मुजीबुर रहमान को सप्रेस करने की कोशिश की, दबाने की कोशिश की, जिसकी वजह से एक मास मूवमेंट बंगाली लोगों की वहाँ पे शुरू हो गई। तो बहुत ज़्यादा रेफ्यूजी हिंदुस्तान भी उस वक़्त ईस्ट पाकिस्तान की तरफ से हिंदुस्तान में भी आ गई। तो हिंदुस्तान ने उस वक़्त फाइनेंशियली और मिलिट्री दोनों की जो एस्पेक्ट्स है इनको मदद दे दी और इस हिसाब से एक ओपन वार शुरू हो गया हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान 1971। और इस 1971 में जो वार हुआ वहाँ पे पाकिस्तान ने शिकस्त खाई, जिसके नतीजे में बांग्लादेश का वजूद एक इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पर हो गई। और बांग्लादेश का जो फिर बाद में कॉन्स्टिट्यूशन का जो ड्राफ्ट था उसका ड्राफ्ट 3 चीज़ों पे बन गया, दैट वाज डेमोक्रेसी, सोशलिज्म और सेक्युलरिज्म। और 75 में वहाँ प्रेसिडेंशियल सिस्टम कायम हुआ। इसके बाद वहाँ पे जो बाकी पार्टी थी जैसे कि अवामी लीग वगैरह वो एबॉलिश हो गई और वहाँ पे एक टेंशन सा क्रिएट होने लगा। मिलिट्री अपराइजिंग और जनरल ज़ियाउर रहमान जो उसकी लीड जनरल ज़ियाउर रहमान उस वक्त कर रहा था।
اور شیخ ضیاء الرحمان کو بعد میں اسیسنیٹ کیا گیا. اور جو نیا ملٹری کمانڈر بنگلہ دیش کا اس وقت بن گیا، اس نے 1979 میں الیکشن جیت لیا، جو شاید اس کا نام اس وقت تھا جنرل ارشاد. اور بعد میں however لیفٹیننٹ جنرل ارشاد forced another coup in 1979. تو یہ جو وہاں پہ اس وقت تختہ الٹ گیا، تو بالکل ماس لیول پہ وہاں پہ پروٹیسٹس ہو گئے ان فیور آف ڈیموکریسی ان بنگلہ دیش. اور کچھ پولیٹیکل پارٹیوں کو بعد میں الیکشن لڑنے کی وہ اجازت دے دی گئی. اور وہاں پہ 1991 میں پرو ڈیموکریسی موومنٹس جو تھی وہ اس کا مطلب پورا وجود بن گیا، اور 1991 میں الیکشن ہو گیا. سنس دین ٹل ڈیٹ وہاں پہ حکومتیں بنتی آ رہی ہے. تو 2006 میں بنگلہ دیش کے پاس ملٹی پارٹی ڈیموکریسی جس کو ہم کہتے ہیں وہاں پہ قائم ہو گئی. اور گروئنگ پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی تھی وہاں پہ بیچ میں، اور وائڈ اسپریڈ کرپشن بھی تھا، اور گروئنگ آف اسٹرائف بٹوین بنگلہ دیش نیشنل پارٹی اور عوامی لیگ کے درمیان. تو وہاں پہ ایمرجنسی بھی ان 2007 میں ایمرجنسی بھی نافذ کرنی پڑی. اور وہاں کی جو انٹیریم گورنمنٹ تھی دیٹ واز لیڈ بائی ملٹری. اور اس وقت وہاں پہ دیٹ لیڈ ڈاؤٹس اباؤٹ دا ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی. بٹ ان 2009 فائنلی الیکشنز وائر ہیلڈ، اور وہاں پہ شیخ حسینہ جو عوامی لیگ پارٹی کی، اس نے لینڈ سلائڈ وکٹری میجارٹی حاصل کی اینڈ بیکیم پرائم مارکنگ دا ریٹرن آف ڈیموکریسی ان بنگلہ دیش. تب سے بنگلہ دیش کا سٹیبل ہونا شروع ہو گیا، اور آج ہم بنگلہ دیش کو ایک اچھے ملک کے طور پہ جانتے ہیں. ان سبھی دوروں کے بیچ میں آنا جانا، ملٹری کوپ اپ ہونا، بعد میں ڈیموکریسی قائم ہونا، لیکن آج بنگلہ دیش ایک سٹیبل گورنمنٹ کی طرف، اور وہاں پہ پوری طرح سے اب ڈیموکریسی بھی ہے. وہاں ایک پورا ایک جس کو ہم کہتے ہیں ایک اسٹیٹ کے طور پہ، ایک ملک کے طور پر بنگلہ دیش کا وجود ہوا. So this was all about Bangladesh, democracy and military dictatorship. Okay.